अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, नवाज शरीफ साहब ने बड़ा इंकशाफ कर दिया है। नवाज शरीफ साहब ने इमरान खान साहब से मुलाकात के हवाले से बात की है। उन्होंने कहा है कि मैं इमरान खान के पास गया और इमरान खान से मुलाकात की और इमरान खान ने जो मुतालबा किया, मैंने इमरान खान का मुतालबा मान लिया। दोस्तों, इसमें क्या हकीकत है और यह खबर क्या है, आप सुन के हैरान रह जाएंगे कि नवाज शरीफ साहब ने आज क्या बड़ा इंकशाफ कर दिया है। आपके साथ शेयर करूंगा। साथ में आपको यह भी बताऊंगा कि नवाज शरीफ साहब जो है वो इस वक्त एक और लॉलीपॉप उन्हें दिया गया है। ये हनी ट्रैप है और नवाज शरीफ साहब इस हनी ट्रैप में बाकायदा अब फंस चुके हैं। इस हवाले से भी दोस्तों बड़ी हैरान कुन इंफॉर्मेशन है मेरे पास, वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। खबरें दोनों ही बड़ी हैरान कुन और चौंका देने वाली हैं जो शेयर करने जा रहा हूं। लेकिन उससे पहले एक बात आपसे जरूर कहना चाहूंगा, ये जो आपका मेन स्ट्रीम मीडिया है, ये जो न्यूज चैनल्स हैं, ये बेचारे इस वक्त मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड हैं और जिस तरह की खबरें दे रहे हैं आप जानते हैं। दूसरी जानिब ये वारदाती मुसलसल बारीक वारदातें डालने की कोशिश कर रहे हैं और मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस छोटे से चैनल पर बैठकर इनकी बड़ी बड़ी वारदातें एक्सपोज कर चुका हूं। और अगर आपका साथ रहा तो इंशाअल्लाह हम इसी तरह से मिलकर इनको एक्सपोज करते रहेंगे। आपने करना सिंपल है, ये चैनल आपका अपना है, इसे सब्सक्राइब करना है और घंटी के बटन को दबा देना है ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, मुस्लिम लीग नून का उनके सेक्रेटेरिएट मॉडल टाउन में एक इजलास हुआ है। सेंट्रल वर्किंग कमेटी का ये इजलास था जिसमें नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, मरियम नवाज साहिबा, राना सनाउल्लाह साहब और दीगर पार्टी क़यादत शरीक हुई। और उसमें जनाब ये इजलास बेसिकली ये था कि आज मियां नवाज शरीफ साहब ने सदर मुंतखब होना था लेकिन सदर मुंतखब नहीं हुए। उसकी कहानी है ये आज आपको बताऊंगा और फिर आगे चल के ये भी बताना है कि इमरान खान साहब से जो इनकी मुलाकात हुई है। लेकिन मुलाकात बाद में बताते हैं, मुलाकात की बात करते हैं। पहले मियां साहब की बात कर लेते हैं। मियां साहब ने आज सदर बनना था लेकिन नहीं बने। क्यों नहीं बने? सदर नहीं बने जनाब। पहले उन्होंने 11 को बनना था, 11 को नहीं बने। फिर 18 मई को बनना था, 18 मई को नहीं बने। अब उनकी डेट 28 मई की चली गई है। तो 28 मई तक मियां साहब कायम मकाम यानी कि उबूरी वक्ती तौर पर सदर बने हैं। शहबाज शरीफ साहब ने इस्तीफा दे दिया है लेकिन नवाज शरीफ साहब सदर नहीं बने। और आपको मजे की बात बता दूं कि 28 मई को दोबारा इजलास है और 28 मई को भी नवाज शरीफ साहब सदर नहीं बनेंगे। दोस्तों, नवाज शरीफ साहब को सदर नहीं बनाया जाएगा पार्टी का। यह बहुत मुश्किल बल्कि नामुमकिनात में से है क्योंकि नवाज शरीफ साहब के गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है। नवाज शरीफ साहब की कोशिश है कि मैं पार्टी की क़यादत संभालूं। जो ही एक कदम आगे बढ़ते हैं तो पीछे से डोरें खींच ली जाती हैं, कोई ना कोई तलवार लटका दी जाती है। इस वक्त आप देखिए दोस्तों, बड़ी प्लानिंग के तहत पूरे मीडिया को नवाज शरीफ साहब के खिलाफ कर दिया गया है। पूरे मीडिया को नून लीग और उनकी मौजूदा हुकूमत के खिलाफ कर दिया गया है। आज तक कभी आपने देखा है कि मीडिया नून लीग के खिलाफ बातें कर रहा, हमेशा इमरान खान के खिलाफ होता है। और नून लीग का तो मशहूर है कि जनाब मीडिया इनका फेवरेट है और ये मीडिया के फेवरेट हैं। तो अब ये और ना सिर्फ मीडिया, नून लीग के अपने लोग हुकूमत के खिलाफ बातें कर रहे हैं। और वो क्यों कर रहे हैं, मीडिया क्यों कर रहा है? ये कर नहीं रहा मुखालफत, ये करवाई जा रही है। ये बातें करवाई जा रही हैं मीडिया से भी और नून लीग के रहनुमाओं से भी। आगे मजीद आप खुद समझदार हैं। खैर जनाब, आज क्यों नहीं बन सके पहले वो खबर आपको बता देते हैं, फिर खबर क्या है फिर वजह मैं आपको बताता हूं जनाब इसी पे। तो जनाब इसमें राना सनाउल्लाह साहब, एहसन इकबाल, इसहाक डार साहब, ये सारे मियां साहब के बड़े वो हैं करीबी लोग, सीनियर लोग हैं, ये शरीक थे इजलास में। पार्टी के साबिक सदर शहबाज शरीफ और एहसन इकबाल ने नवाज शरीफ का नाम बतौर कायम मकाम सदर तजवीज़ किया। मरियम नवाज, राना सनाउल्लाह, इसहाक डार, परवेज रशीद और दीगर अरकान ने इसकी तायद की। और जनाब 28 मई को जनरल काउंसिल के इजलास में इन फैसलों पर जो है वो इम्प्लीमेंटेशन होगी। और ये अब खबर सामने आ रही है इम्प्लीमेंटेशन होगी, लेकिन जो खबर मेरे पास आ रही है उसके मुताबिक इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगी। अगर इन्होंने कोई ज़ोर ज़बरदस्ती करने की कोशिश की और ज़बरदस्ती इन्होंने इम्प्लीमेंटेशन करवाने की कोशिश की तो फिर NA 130 खोल दिया जाएगा।
اور NA-130 کھلے گا تو پھر بڑا برج الٹ جائے گا۔ تو اس وجہ سے جناب یہ ایک بہت بڑی تلوار ہے جو میاں صاحب پر لٹک رہی ہے، اور میاں صاحب آج بھی جناب بولے، اس اجلاس میں میاں صاحب نے خطاب کیا اور اپنے ایڈریس کے دوران کھل کر بولے۔ انہوں نے کہا کہ جناب 90s میں ملک ترقی کر رہا تھا اور بڑی تیزی سے، اور میری حکومت گرائی گئی۔ کیوں گرائی گئی؟ پھر انہوں نے دوبارہ 98 کی حکومت کا ذکر کیا، پھر کہا کہ ایک رات میں جناب وزیر اعظم تھا اور صبح ہوتے ہی میں ہائی جیکر بن گیا، مجھ پر ہائی جیکر کا الزام لگایا گیا۔ اور پھر بڑھتے بڑھتے انہوں نے پھر 2013 پہ چلے آئے، کہتے ہیں 2013 میں جیسے ہی میں نے منصب سنبھالا ہے، حکومت میں آیا ہوں، حکومت میں آنے کے بعد جو سب سے پہلا میں نے کام کیا ہے وہ میں بنی گالا گیا ہوں، عمران خان کے پاس گیا ہوں، عمران خان سے ملا ہوں، اور عمران خان سے میں نے کہا ہے کہ جناب اب ہم نے حکومت بنا لی ہے اور آپ اپوزیشن میں ہیں، آپ کی پارٹی اپوزیشن میں ہے اور اپوزیشن کی بڑی پارٹی ہے، لہٰذا ہمیں ملک کے لیے سوچنا ہے، ملک کو لے کر چلنا ہے آگے اور ملک کو چلانا ہے، تو ہم نے مل بیٹھ کر چلانا ہے۔ تو عمران خان نے اس پر اتفاق کیا۔ عمران خان نے کہا جی بالکل ہم آپ کے ساتھ مل بیٹھنے کو تیار ہیں، مل کر ملک کے مسائل حل کریں گے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اس وقت 35 پنکچر والی جو بات ہے تو اس سے بھی عمران خان صاحب جو ہے وہ پیچھے ہٹ گئے، اور وہ کہتے ہیں کہ جی 35 پنکچر والی بات درست نہیں تھی۔ اور میاں صاحب کہتے ہیں جب میں اٹھنے لگا تو خان صاحب کہتے ہیں اچھا ایک میرا کام کر دیں، مجھے یہ بنی گالا والی سڑک بنوا دیں۔ تو کہتے ہیں میں نے حامی بھر لی، میں نے سڑک بنوا لی، بڑی خوشگوار ماحول میں میٹنگ ہوئی، ہماری ملاقات، سب معاملات سیٹ تھے۔ پھر اچانک جانے کیا ہوا، عمران خان صاحب لندن چلے گئے، پتہ چلا کہ جی وہاں پر پرویز الہی صاحب بھی لندن پہنچ گئے ہیں، اور پھر پتہ چلا کہ جنرل ظہیر الاسلام بھی لندن میں پہنچ گئے ہیں وہاں پر، اور پھر طاہر القادری صاحب پہنچ گئے وہاں پر۔ تو جناب ان کی ایک میٹنگ ہوئی، وہاں پر سازش تیار کی گئی، اور جانے ایسی کیا تبدیلی آئی کہ جو 2 دن پہلے عمران خان میرے ساتھ بیٹھا تھا، بڑا خوشگوار موڈ میں تھا اور جناب کہہ رہا تھا کہ ساتھ مل کے چلیں گے، اس نے آ کے جناب دھرنے کا اعلان کر دیا اور دھرنا دے دیا۔ اور وہ کہتے ہیں کہ لندن میں یہ سازشی جال بنا گیا اور آ کر میرے خلاف یہ کیمپین چلائی گئی، دھرنا دیا گیا، سب کچھ، اور وہاں سے پھر معاملات میرے خلاف ہونے لگے، اور پھر چلتے چلتے پھر آگے آپ کے ساری باتیں سامنے ہیں۔ خیر یہ میاں صاحب نے بڑا انکشاف کیا ہے، اور اس کا تو اب عمران خان صاحب خود ہی بہتر جواب دے سکتے ہیں کہ آیا میاں صاحب کے ساتھ کیا معاملات ہوئے تھے، وہاں پر مل بیٹھے تھے، اور پھر اگر مل بیٹھے تھے تو پھر میاں صاحب کے خلاف ہی دھرنا کیوں دیا تھا۔ تو ابھی تو ون سائیڈڈ یہ بات ہے، جب میاں صاحب آئیں گے تو تب پتہ چلے گا۔ لیکن آپ کو ایک بات بتا دوں، میاں صاحب کو اس وقت یہ جو ہے صدارت بہت مہنگی پڑنے والی ہے، یا تو میاں صاحب صدارت سے ہاتھ دھوئیں گے یا پھر میاں صاحب سیاست سے ہاتھ دھوئیں گے۔ اگر آپ سوچئے میاں صاحب کی NA-130 کی سیٹ جو ہے وہ ہاتھ سے نکل جاتی ہے تو میاں صاحب کے پلے کیا رہ جائے گا۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجئے، اور چینل آپ کا اپنا ہے، اسے سبسکرائب کر لیجئے، گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے، اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔